अस्सलाम वालेकुम जी। उर्दू कॉर्नर 2.0 के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से खुश आमदीद। दोस्तों, ये वीडियो है आपके चंद सवालों के जवाबात के लिए। सबसे पहले तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि ये जो आप देख रहे हैं कि उर्दू कॉर्नर 2.0 के अभी 91.6 थाउजेंड जो सब्सक्राइबर हैं, ये आप इसको 1 लाख तक जो है पहुँचा दें। जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो आपके मोबाइल अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो नीचे ये सब्सक्राइब का रेड कलर में ये होगा, इसको प्रेस करके जो है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और उसके बाद ये जो 4 सहेलियों की आप बीती आपको यकीनन पसंद आई होगी। इसमें ये 4 सहेलियों की कहानियाँ हैं और उनमें आपने देखा कि किस तरह वो नौजवान 4 बैठे होते हैं बाहर, तो वो उनकी बातें सुन रहे होते हैं। तो वो अपने जहन में एक स्केच बना लेते हैं कि इस तरह के जो है वो हमें लाइफ पार्टनर मिलेगा, लेकिन वो अनफॉर्चुनेटली जो है चारों को जो है वो उसके अपोजिट जो है मिलता है। तो ये बड़ी दिलचस्प कहानी थी। और इसके साथ साथ आप दोस्तों ने पूछा है कि मलिक सफ़दर साहब की कहानियाँ, तो वो भी आ रही हैं इंशाल्लाह। उनकी एक और कहानी बहुत जल्द आएगी। इसमें एक दो तरफ़ा लेटेस्ट कहानी थी, वो उनकी आ चुकी है। और उसके बाद जो है वो एक और कहानी है, वो बड़ी दिलचस्प कहानी है। मुझे बहुत अच्छी लगी वो मलिक साहब की कहानी, और उसका नाम है रूह नुमाई। वो इंशाल्लाह आज या कल तक इंशाल्लाह अपलोड हो जाएगी, वो भी आप सुनिएगा, बहुत अच्छी कहानी है। दूसरा, आपके कमेंट्स के जवाब देने की पूरी कोशिश की थी, लेकिन उसमें सब के जवाब तो नहीं मैं दे सका। लेकिन जो मुझे ज़्यादातर लोगों ने जो कमेंट्स पूछे हैं उसमें मैं आपको जवाब दे देता हूँ। सबसे पहले तो लोगों ने पूछा कि अंबर नाग मारिया सीरीज़ रुक गई है या नहीं, तो ऐसी कोई बात नहीं है। अंबर नाग मारिया इंशाल्लाह वो अपलोड होगी। बस ये इन स्टोरीज़ की वजह से कुछ उसमें डिले आ गया था। और दूसरा, काला कफन का आपने पूछा है, वो कहानी भी ज़रूर इंशाल्लाह अपलोड होगी, बहुत जल्द मैं उसको भी कंप्लीट कर दूँगा। और उसके बाद एक जो कमेंट आया था वो ये कि मलिक सफ़दर हयात साहब के बारे में किसी ने पूछा था कि उनकी कहानियों को लोग बड़ा पसंद करते हैं, तो उनके बारे में कुछ बताएं। तो एज सच उनके बारे में कोई इस तरह की इन्फॉर्मेशन तो नहीं है, लेकिन जिस तरह मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है कि ये एक रियल कैरेक्टर बेस्ड जो है वो आगे से उनकी जो कहानियाँ उनको आगे जो उनके आप बीतियाँ उनको कहानियों की शक्ल में पेश किया गया है। तो ये पार्टीशन से पहले, जैसा कि उन्होंने कुछ कहानियों में ख़ुद भी जिक्र किया कि हिंदुस्तान में भी जो पूरा ये पंजाब था हमारा, ईस्ट और वेस्ट, ये जो इंडिया में और पाकिस्तान में ये पूरा पंजाब था, तो वो पंजाब बेस्ड पे उनकी जो है वो ट्रांसफ़र्स होती थी। तो उनकी जो सर्विस के दौरान ही जो है इंडिया की जो है वो पार्टीशन हो गई, पाकिस्तान अलग हो गया। तो वो फिर पाकिस्तान आ गए और उन्होंने यहाँ पे आके कुछ जो है वो सर्विस की। तो बेसिकली ये जो कहानियाँ उनकी, ये अब्दुल कयूम शाद साहब ने तहरीर की थी आज से कुछ 40-50 साल पहले। और इनकी जो भी कहानियाँ हैं ना, वो आपने नोटिस किया होगा कि पुराने ज़माने की हैं, 60 की, 70s की, 80s की। तो ये पुराने ज़माने की कहानियाँ हैं। तो ये इस बारे में तो मुझे यही इन्फॉर्मेशन है कि इस कैरेक्टर को अब्दुल कयूम शाद साहब ने जो है वो अपने अल्फाज में पेश किया था, और मिर्ज़ा अमजद बेग साहब को भी। लेकिन ये है कि ये कुछ ना कुछ हकीकी वाक़यात थे जिनकी बेस पे जो है वो इनको आगे फिर बयान किया गया। बाकी उनका कैरेक्टर ये है कि उनके कैरेक्टर में एक पॉजिटिविटी दिखाई जाती है कि वो जो दावा करने वाला होता है या जो भी रिपोर्ट दर्ज कराने आता है उसकी पूरी पूरी हेल्प करते हैं और मुजरिम को ढूंढ निकालते हैं। तो ऐसे पुलिस ऑफिसर्स की बहुत ज़रूरत है और ये बड़ी अच्छी बात है। और इसमें जो सस्पेंस क्रिएट होता है और जिस तरह वो मुजरिमों को पकड़ते हैं और जिस तरह उनका वो सुराग लगाते हैं, ये बड़ा एक दिलचस्प सिलसिला होता है। तो इंशाल्लाह इनकी सारी कहानियाँ पेश की जाएंगी। मुझे एक दोस्त ने कमेंट्स में आजकल में कुछ एक दो कहानियाँ उन्होंने बताई मुझे। तो उनमें एक कहानी थी डायन और दूसरी थी बाल की खाल। तो ये मुझे यकीन है कि ये कहानियाँ हमारे पास मौजूद हैं, तो इंशाल्लाह ये भी अपलोड होंगी। और अब एक किसी ने मुझे फरमाइश की थी रूह नुमाई कहानी की, तो वो भी इंशाल्लाह अब जल्द आएगी। अब इसके बाद नेक्स्ट वो वही कहानी होगी रूह नुमाई। वो बड़ी अच्छी कहानी है, मुझे ख़ुद पसंद आई है। आप ज़रूर उसके नीचे कमेंट्स कीजिएगा। और उसके अलावा अंबरनाग मारिया का मैंने आपको बताया, काला कफन के बारे में मैंने आपको बताया, वो भी कंप्लीट होंगी। और बहुत सारे लोग जो हैं वो हमज़ाद के बारे में सवाल करते हैं। बात असल ये है कि हमज़ाद जो मैंने लास्ट सीज़न पेश किया है वो उसको मैंने कुछ अधूरा छोड़ दिया, क्योंकि मुझे जो स्क्रिप्ट मिला था वो उतना ही था, वहीं पे वो फिनिश हो जाती है कहानी।
اب اس کو آگے جو ہے وہ میں ایکسٹینڈ کر سکتا ہوں، اور میں اس کو انشاءاللہ ضرور ایکسٹینڈ کر کے کمپلیٹ کروں گا، لیکن میں اپنی کچھ نجی مصروفیات کی وجہ سے کچھ جو ہے وہ اس کو کمپلیٹ نہیں کر سکا، لیکن انشاءاللہ اس کو بھی میں کمپلیٹ کر دوں گا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس طرح کی کہانیاں بھی آپ کو ملیں گی ضرور۔ یہ بہت سارے لوگوں نے ان کو پسند کیا اور کمنٹس بھی کیے نیچے، اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پوچھتے ہیں کہ آپ مائک کون سا یوز کرتے ہیں یا یہ ایڈیٹنگ وغیرہ کے بارے میں، تو یہ میں فرینڈز آپ کو کمنٹس میں یا یہاں پہ تو نہیں بتا سکتا۔ اس کے لیے آپ مجھے میل کر سکتے ہیں یا آپ مجھے کسی بھی طرح کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، میں انشاءاللہ آپ کو جس طرح بھی ہو سکا گائیڈ کرنے کی پوری کوشش کروں گا۔ اور اس کے علاوہ جی اور کوئی کہانیوں کے بارے میں آپ نے سوال کرنے ہو تو کمنٹس میں ضرور آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اور باقی یہ آپ سے گزارش ہے کہ یہ جو سبسکرائب والا بٹن ہے اس کو ضرور دبا دیا کریں، اور سبسکرائب کرنے کے بعد جس طرح یہ میں نے سبسکرائب کیا ہے تو یہ سبسکرائب ہو گیا، اس کے بعد یہاں پہ یہ آل نوٹیفیکیشنز جو آتا ہے اس پہ کلک کر دیا کریں، تو اس سے آپ کو سارے نوٹیفیکیشنز جو ہے نا یہ آل پہ آپ نے کلک کرنا ہے تو سارے آپ کو نوٹیفیکیشن ملیں گے۔ تو یہ آپ کے سبسکرپشن کی بہت ضرورت ہوتی ہے ہر چینل پہ، اردو کارنر پہ بھی، اردو کارنر 2.0 پہ بھی، حیدر وائس پہ بھی، اور حیدر وائس 2.0 پہ بھی۔ اور اس کے علاوہ حیدر وائس 2.0 ہے جو اس پہ بھی کچھ ہارر سٹوریز جو ہے وہ ہارر سٹف جو ہے وہ زیادہ تر حیدر وائس چینلز پہ آتا ہے، تو آپ وہیں پہ زیادہ 2.0 پہ بھی اور حیدر وائس پہ بھی اور حیدر وائس 2.0 پہ بھی۔ تو بہت سارے لوگوں نے شارٹ سٹوریز ہارر سٹوریز کے بارے میں بھی کہا ہے، تو وہ انشاءاللہ ان دونوں پہ، اس چینل پہ زیادہ مورل کہانیاں اور جو اس طرح کی یہ سسپینس کی کہانیاں اور اس طرح کی، اور اردو کارنر پہ جو آپ کو پتہ ہی ہے وہ ایک اردو کارنر کا اپنا ایک انداز ہے، اس پہ ساری وہ جو پرانی کہانیاں، پرانے واقعات اس طرح کے، اور بادشاہوں کی کہانیاں، شہزادیوں کی کہانیاں۔ تو کالا کفن بھی کمپلیٹ ہوگی، امبر ناگ ماریہ بھی، بس آپ سے تھوڑی سی میں گزارش ہے کہ کچھ وقت دے دیجئے، زیادہ نہیں۔ باقی یہ کہ یہ اس طرح کی یہ چیننگز ہونی چاہیے، کیونکہ بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں جی کہ ہم صرف ملک صفدر کی کہانیاں نہیں سننا چاہتے، کچھ اور بھی ہو، تو یہ ساتھ تھوڑی ڈیفرنٹ سٹوریز ضروری ہیں ساتھ، ٹھیک ہے نا، وہ ہر بندے کا اپنا اپنا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، مزاج ہوتا ہے، تو انشاءاللہ ساری سٹوریز کو ساتھ لے کے چلنا ہے، کوئی بھی کہانی روکی نہیں ہے میں نے، نہ کالا کفن نہ امبر ناگ ماریہ، یہ ساری کمپلیٹ کرنی ہے، اور ملک صفدر یاد صاحب کی ساری کہانیاں اس پہ آئیں گی انشاءاللہ، سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے نا، جتنی بھی اویلیبل ہیں کہانیاں میکسیمم ہمارے پاس اویلیبل ہوں گی، کسی بھی اور سے انشاءاللہ زیادہ میرے پاس موجود ہوں گی، تو انشاءاللہ اس پہ اپلوڈ کریں گے۔ باقی ان کی کہانی ڈائن اور بال کی کھال وہ بھی آئے گی۔ باقی اگر آپ کہانی کا کوئی نام جانتے ہیں ملک صفدر یاد صاحب کی یا مرزا امجد بے کی، تو نام ضرور بتا دیا کریں، اس کو میں اپنی جو لائبریری یا کلیکشن ہے اس میں ضرور چیک کر لیں گے، اگر ہمارے پاس موجود ہو تو وہ ضرور انشاءاللہ آئے گی۔ روح نمائی کہانیاں آپ ضرور سنیے گا، بہت اچھی کہانی ہے، اور یہ 4 سہیلیوں کی آپ بیتی اور 4 دوستوں کی، تو یہ کہانی بھی بڑی اچھی تھی، اور اس میں اسپیشلی مجھے جو لاسٹ پارٹ ہے اس کا آخری حصہ، اس دوست کی کہانی پہ مجھے بڑا دکھ ہوا، اس کے ساتھ بہت بری ہوئی، کیونکہ اس کو جو ملی وہ اس نے نہ صرف بے وفائی کی بلکہ بڑی شاطر تھی، اور بہت برا کیا اس نے۔ تو باقی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینلز کو سبسکرائب کیجیے، اور اس ویڈیو کے نیچے آپ ضرور اپنے کمنٹس کا اظہار کیجیے گا۔ باقی ہر بندے کے کمنٹ کا جواب میں انشاءاللہ دینے کی کوشش تو کرتا ہوں، لیکن اگر ادھر نہ دوں تو ویڈیو میں بھی دے دوں گا، ویڈیوز میں آپ کے کمنٹس کے جوابات دیے جائیں گے انشاءاللہ۔ آپ نیچے اس ویڈیو کے نیچے اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ آپ سب کا شکریہ۔